Assalamu alaikum everyone, especially Dr. Samina Tawfiq, डॉक्टर फ़िज़ा रफ़ीक और वो तमाम टीम मेंबर्स जो इस प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया फॉर क्रिएटिंग सच अ वंडरफुल हेल्थ प्लेटफॉर्म और हमें ये अपॉर्चुनिटी देने का कि हम अपनी अपनी फील्ड ऑफ एक्सपर्टीज़ पे आके थोड़ी सी बातचीत करें। मेरा नाम फौजिया मोइन है। आई एम अ डायबिटीज़ स्पेशलिस्ट एंड इंसुलिन पंप ट्रेनर, ग्लूकोज सेंसर ट्रेनर्स, स्पीकर, इंटरनेशनल स्पीकर फॉर IDF एंड मैनी अदर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस। मुझे जो टॉपिक आज बोलने को दिया गया है दैट इज़ रमज़ान एंड डायबिटीज़। बीइंग मेडिकल प्रोफेशनल्स, हम सबको बहुत अच्छी तरह से ये बात पता है कि रमज़ान आने से पहले पीपल विद डायबिटीज़ जो हमारे क्लिनिक्स में होते हैं, हमें उनके लिए एक स्पेशल प्रोग्राम, स्पेशल तरीके से उनको डील करना होता है ताकि रमज़ान के रोज़े वो एहतियात से और हिफाजत से रख सकें। क्रीट स्टडी ने ये बात प्रूफ की है कि 94% ऑफ पीपल विद डायबिटीज़ अराउंड द वर्ल्ड रमज़ान के रोज़े रखते हैं। उनमें से भी 67% ऐसे हैं जो पूरे 15 दिन के मुसलसल रोज़े रखते हैं और 37% लोग ऐसे हैं जो 1-2 नागे करते हैं लेकिन उनके भी 15-18 रोज़े हो जाते हैं। हाउएवर, इस स्टडी के बाद मेडिकल कम्युनिटी में और ज़्यादा एंजाइटी क्रिएट हुई बिकॉज़ हम सबको पता है कि रमज़ान में जो रिस्क फैक्टर्स होते हैं लाइक लो शुगर अटैक, लेस देन 3.2 मिलीमोल 3.9 मिलीमोल पर लीटर या 70 मिलीग्राम पर डेसीलीटर, हाई ब्लड शुगर लेवल्स विच इज़ मोर देन 300 मिलीग्राम पर डेसीलीटर या 16.7 मिलीमोल पर लीटर। उसके अलावा डिहाइड्रेशन, जिस्म में पानी की कमी हो जाना लीडिंग टू थ्रोम्बोसिस, और उसमें भी रेटिनल वेन ओक्लूजन जिसके ऊपर काफ़ी स्टडीज़ अरब कंट्री से आई हैं। और मेरा पर्सनल तजुर्बा सऊदीया में 12 साल काम करने के बाद भी ये था कि वी डू सी अ लॉट ऑफ कॉम्प्लिकेशंस with uncontrolled diabetes and fasting in the month of Ramadan, and similarly diabetic ketoacidosis in type 1 kids and type 1 population who are a very very high risk group. So गर्मियों के रोज़े उन ममालिक में जहाँ मौसम बहुत गर्म है, दिन बहुत लंबे हैं, रोज़े बहुत लंबे हैं, ये तमाम कॉम्प्लिकेशंस दे पोज अ थ्रेट और हमें इसके लिए पहले से तैयार होना भी पड़ता है और अपने पीपल विद डायबिटीज़ को तैयार करना भी पड़ता है। ज़ियाबतीस अफराद में कौन से ऐसे अफराद हैं, कौन से ऐसे ग्रुप्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा रिस्क में हैं? IDF एंड डार ने इसको क्लासिफाई किया है इनटू वेरी वेरी हाई रिस्क पेशेंट्स हु must not fast, then high risk patients who should not fast, and then moderate or low risk patients जो medical advice के साथ आप अपने रोज़े को रख सकते हैं। इन कैटेगरीज पे हम इंशाल्लाह संडे को डिटेल में डिस्कशन करेंगे। ये तमाम बातें जानने के बाद हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि हम अपनी डायबिटीज़ कम्युनिटी को प्रिपेयर कर सकें अच्छे से रमज़ान के लिए। उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट एजुकेशनल प्रोग्राम्स का है कि हमें 3 महीने कबल कम से कम रमज़ान से एजुकेशनल प्रोग्राम्स अपने क्लिनिक्स, अपने हॉस्पिटल्स में शुरू कर देने चाहिए। अवेयरनेस कैंपेन्स शुरू कर देनी चाहिए जिसमें हमें कम्युनिटी को ये बताने की ज़रूरत है कि अपनी शुगर को बैलेंस रखें, ना तो बहुत ज़्यादा लो शुगर अटैक्स हों ना बहुत हाई शुगर अटैक्स हों। एक हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाने की कोशिश करें, एक्सरसाइज करें, हेल्दी डाइट खाएं, अपनी शुगर रीडिंग्स को ज़्यादा से ज़्यादा चेक करें, अपने ब्लड टेस्ट्स करवा के अपने मौलिज से रमज़ान के आने से कम 3 महीने 2 महीने पहले जाके डिस्कशन करें, मीटिंग करें, अपने लैब्स दिखाइए, अपने रीनल फंक्शन टेस्ट दिखाइए। और अगर वो आपके साथ इंडिविजुअल आपके हिसाब से आपकी कॉम्प्लिकेशंस को, मॉर्बिडिटीज़ को देखकर वो आपको कहते हैं कि आप हिफाजत से इतने दिन का रोज़ा रख सकते हैं, तो प्लीज़ लिसन टू योर फिजिशियंस कि वो जो कह रहे हैं वो आपकी सेहत और आपकी हिफाजत के लिए हैं। डिस्कशन एंड इंडिविजुअलाइजेशन ऑफ ट्रीटमेंट इज़ एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट। हर इंसान जिसको ज़ियाबतीस है उन सब को हम एक ही जैसे एडवाइस नहीं दे सकते, हर एक की दवाइयाँ
دوائیاں مختلف ہیں, ہر ایک کا لائف سٹائل مختلف ہے, کھانا پینا, ان کے رہنے سہنے کا طریقہ, تو ہمیں اس کے حساب سے ایک باقاعدہ رمضان ٹریننگ پروگرام کرنا پڑتا ہے, جس میں کہ ہم گائیڈ لائنز ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. بیکاز شیئرنگ از کیئرنگ اینڈ اونلی ٹوگیدر وی کین. اس فارمولا پہ ہی کرونک کمپلیکیشنز کے ساتھ جو لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہم ایز اے ٹیم کام کر سکتے ہیں. ان تمام چیزوں کو جب ہم رمضان پروٹوکول ڈائبٹیز ایجوکیشن میں سمجھاتے ہیں تو ہم اس میں جس چیز پہ بہت فوکس کرتے ہیں وہ, جیسے میں نے آپ کو بتایا, بلڈ شوگرز ہیں, اور بلڈ شوگرز کو معلوم کرنے کے لیے سیلف مانیٹرنگ آف بلڈ گلوکوز وچ از کالڈ SMBG, یا وہ لوگ جو سینسرز یوز کرتے ہیں, یا وہ لوگ جو انسولین پمپ پہ ہیں اور سینسرز یوز کرتے ہیں, انہیں چاہیے کہ اپنی شوگر کو زیادہ فریکوینٹلی چیک کریں اور اپنے معالج کو اپنے شوگر چارٹس بھیجتے رہیں, تاکہ وہ ٹائم ان ٹارگٹ اور ٹائم ان رینج کے حساب سے آپ کی دوائیوں کو ایڈجسٹ کریں, اور این رمضان سے پہلے کوئی نہ نئی دوائی ایڈ کریں اور نہ آپ کی دوائیوں میں بہت زیادہ تبدیلیاں کریں. آپ جن دوائیوں پہ اچھے سے چل رہے ہیں, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم رمضان میں انہی دوائیوں کو سحری اور افطاری کے حساب سے ایڈجسٹ کر کے آپ کو رمضان میں کلوزلی واچ کرتے ہوئے آپ کے سیف فاسٹنگ کو لے کر چل سکیں. سو کی ٹو سکسیس کہ روزہ رکھنے کا یا کامیاب طریقے سے, اچھے طریقے سے روزہ رکھنے کا جو طریقہ یا جو کی ہے, جو خاص نسخہ ہے, وہ یہ ہے کہ آپ اپنی شوگر کو روزے کی حالت میں زیادہ سے زیادہ چیک کریں. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ روزے کی حالت میں شوگر چیک کرنے سے روزہ مکروہ یا ٹوٹ جاتا ہے, جبکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. علماء نے اس بات پہ فتویٰ دیا ہوا ہے کہ ایک تو آپ بیمار ہیں, بیمار پہ روزہ فرض نہیں ہے, لیکن اگر آپ سٹل روزہ رکھتے ہیں تو اس میں اپنی جان کی حفاظت کے لیے آپ شوگر چیک کر سکتے ہیں. رمضان نیوٹریشن پلان ایک اور بہت بڑا ایجوکیشن پلیٹ فارم ہوتا ہے, جس میں ہمیں کھانے پینے کا, افطاری اور سحری کے بارے میں ڈیٹیلز بتانے کا موقع ملتا ہے, اور ہم شیئر کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ کہ انہوں نے اپنی افطار میں, اپنے سحری میں اور اپنے سنیکس میں کیسی چیزیں کھانی ہیں. اس کے اوپر بھی انشاءاللہ ہم سنڈے کو ڈیٹیل کوسچن آنسر سیشن میں بات کریں گے. رمضان میں اپنی نیند کو پورا کرنا, اپنی ایکسرسائز یا واک کو جاری رکھنا. اگر آپ تراویح پوری طرح پڑھتے ہیں اور کھڑے ہو کے پڑھتے ہیں تو تراویح اٹ سیلف ایک ایکسرسائز سمجھی جاتی ہے. سو وہ لوگ جو کھڑے ہو کے تراویح نہیں پڑھ سکتے, وہ اپنی واک کو ضرور افطاری کے بعد یا تراویح کے بعد انکارپوریٹ کریں. تمام رمضان اینڈ فاسٹنگ ایجوکیشن کی جو کی پوائنٹ ہے, جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ ایک تو ہمیں اپنے آپ کو اچھے طریقے سے صحیح انفارمیشن کے ساتھ تیار کرنا چاہیے. ہمیں اپنی دوائیوں کا پتہ ہونا چاہیے کہ ڈائبٹیز میں کون سی دوائیاں ایسی ہیں جو ہمیں روزے کی حالت میں پرابلم دے سکتی ہیں. اگر ہمارے گردوں پہ اثر ہے, اگر ہمارے گردوں پہ اثر ہے تو ہمیں کس لیول پہ جا کے رمضان کے روزے نہیں رکھنے چاہیے. یہ تمام باتیں انشاءاللہ اگین ہم اتوار کو کریں گے. آپ سب کا ایک دفعہ پھر بہت شکریہ میری باتوں کو سننے کا, اینڈ ونس اگین تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.